बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 17 फरवरी है और दिन है हफ्ते का। तकरीबन 10 महीनों बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहला पावर शो, यानी 9 मई के बाद तहरीक इंसाफ को किसी भी जगह मुल्क भर में कोई जलसा, कोई एहतजाज या रैली करने की इजाज़त नहीं दी गई। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तकरीबन 10 महीनों बाद पहला पावर शो था। तहरीक इंसाफ ने एक दफा फिर मैदान मार लिया है। नाकाबिले यकीन मनाजिर इस टाइम इस्लामाबाद, लाहौर, पिशावर, फैसलाबाद, मुल्क के तमाम ही शहरों से आ रहे हैं। लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर आ चुके हैं। तहरीक इंसाफ की रैलियों ने रंग पकड़ना शुरू कर दिया है। सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। पिछले 3 से 4 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार में बहुत कुछ हुआ और अब खबर आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुलने जा रही है। क्या अगले 4 से 5 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार से कोई बहुत बड़ा ऐलान हो सकता है? इस टाइम शाम के तकरीबन 5:30 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैलियों की क्या सूरत हाल है, क्या मनाजिर हैं, तमाम तर तफसीलात और मनाजिर मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में इंतखाबात में धांधली के खिलाफ एहतजाज का ऐलान किया था। इस टाइम लाहौर, इस्लामाबाद, पिशावर, फैसलाबाद, मानसेरा यानी मुल्क के बड़े शहरों में लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो बाहर आ चुके हैं और हस्बे मामूल पाकिस्तान का मीडिया कोई मनाजिर नहीं दिखा रहा। पाकिस्तान का मीडिया आपको नहीं बता रहा कि कितनी बड़ी तादाद में, कितने बड़े पैमाने पर काफिलों के काफिले इस एहतजाज में शरीक हैं। मैं आपको इस्लामाबाद के पहले मनाजिर दिखाता हूं, उसके बाद लाहौर, फैसलाबाद, पिशावर, तमाम शहरों के मनाजिर आपको दिखाता हूं। आपको अंदाजा होगा कि लोग आज वाकई पहले पावर शो में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितनी बड़ी तादाद में शरीक हो रहे हैं। ये अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद के मनाजिर हैं। लाखों की तादाद में लोग काफिलों की सूरत में F9 पार्क इस्लामाबाद जा रहे हैं, जहां पर अब से कुछ देर बाद तहरीक इंसाफ के तमाम तर जो कायदीन हैं, जिसमें इस्लामाबाद में शुएब शाहीन साहब हैं, शेर अफजल मरवत हैं, वो खिताब करेंगे। अब से कुछ देर पहले शेर अफजल मरवत ने एक जबरदस्त एंट्री दी। यानी जिस तरीके से शेर अफजल मरवत ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पूरा एक माहौल गरमाया हुआ था। मैं तो बार बार अपनी वीडियोस में कहता था इंतखाबात से पहले कि तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर शेर अफजल मरवत ने जिंदा रखा हुआ है। अब से कुछ देर पहले जब शेर अफजल मरवत इस्लामाबाद इस रैली में शिरकत करने आए तो बड़ा अपना वही जो स्टाइल है उससे स्टाइल के साथ ही गाड़ी की छत पर खड़े होकर जो है उन्होंने शिरकत की और एक लंबा काफिला, लाखों की तादाद में लोग उनके साथ भी मौजूद थे। पुलिस आज F9 पार्क जाने वाले तमाम रास्तों को सुबह से ही बंद करके खड़ी हुई थी, लेकिन चूंकि मजमा इतना बड़ा था, लोग बहुत बड़ी तादाद में वहां पर शिरकत करने पहुंच गए थे, लिहाजा पुलिस साइड पे हो गई। दूसरी तरफ लाहौर में क्या हो रहा है? लाहौर में इस टाइम जेल रोड के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हजारों की तादाद में कारकुनान, वोटर, सपोर्टर और आम लोग जो हैं वो मौजूद हैं। और दोपहर तकरीबन 2 बजे, इस टाइम तकरीबन शाम के 5:30 पौने 6 हो चुके हैं जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, दोपहर तकरीबन 2 बजे ही पुलिस ने क्रैकडाउन शुरू कर दिया था। पहले सलमान अकरम राजा को गिरफ्तार किया गया, लेकिन चूंकि जाहिर है उनकी गिरफ्तारी का रिएक्शन आना था तो फौरी तौर पर उनको थोड़ी देर बाद छोड़ भी दिया गया। कारकुनान की बड़े पैमाने पर लाहौर में गिरफ्तारी हो रही है। पंजाब पुलिस ने किसी से कुछ नहीं सीखा, पंजाब हुकूमत ने कुछ नहीं सीखा। जाहिर है निगरान हुकूमत मोहसिन नकवी साहब की और वो शाह से ज्यादा शाह के वफादार बने हुए हैं। यानी पाकिस्तानी कौम ने जिस जमात को मैंडेट दिया, जिस जमात को वोट दिए, उसी जमात के एहतजाज के ऊपर इतना बदतरीन क्रैकडाउन जो पंजाब पुलिस कर रही है, शर्म आनी चाहिए निगरान हुकूमत को कि लोगों के वोट की तौहीन हो रही है, क्योंकि उस जमात को वोट मिले हैं। जितनी भी धांधली हुई, जो कुछ भी हुआ, अब से कुछ देर पहले कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने तो भांडा ही फोड़ दिया ना। उसके बावजूद, धांधली के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस टाइम तमाम सीटें जीतकर सरे फहरिस्त है, तमाम जो हैं वो नंबर्स उनके पास ज्यादा हैं, उसके बावजूद उस जमात को आज एहतजाज लाहौर में नहीं करने दिया गया। फिर मैं आपको पिशावर के मनाजिर दिखाता हूं। यानी पिशावर में भी एक बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। पिशावर ने तो पहले भी खैर किसी सूरत भी तहरीक इंसाफ को मायूस नहीं किया था। खुद जो नामजद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं अली अमीन गंडापुर, वो
احتجاج کی قیادت کریں، اور سب سے زبردست منظر یہ تھا کہ علی امین گنڈاپور صاحب جب آج وہ احتجاج میں شرکت کے لیے آئے تو ساتھ عمران خان کی تصویر بھی لے کر آئے. یعنی زبردست مناظر جو ہیں وہ آج پاکستان تحریک انصاف نے ملک بھر سے جو ہیں وہ اکٹھے کی ہے. پھر فیصل آباد میں بھی اسی طریقے سے لوگوں نے ایک بہت بڑا احتجاج کیا. فیصل آباد میں بھی گھنٹہ گھر چوک میں تحریک انصاف کے کارکنان اکٹھے ہوئے. یاد رکھیے گا کہ یہ اس ٹائم پر احتجاج ہو رہا ہے، ان حالات میں احتجاج ہو رہا ہے جہاں پر تحریک انصاف کے خلاف ایک بدترین کریک ڈاؤن جاری ہے. بے شک 8 فروری والے دن پاکستان تحریک انصاف جیت گئی، عوامی مینڈیٹ مل گیا، لیکن وہ جو ایک کریک ڈاؤن 9 مئی کے بعد شروع ہوا تھا، وہ جو ایک کریک ڈاؤن پچھلے 9-10 مہینوں سے تحریک انصاف کے خلاف چل رہا ہے، وہ آج دن تک کم نہیں ہوا. اس کے اندر کوئی کمی نہیں آئی. اگر کمی آئی ہوتی تو جو مناظر لاہور سے ہمیں دیکھنے کو ملے، خاص طور پر اب سے کچھ دیر پہلے میں نے رپورٹر سے رابطہ کیا، پوچھا کہ کیا صورتحال ہے، انہوں نے کہا کہ خواتین پروٹیسٹرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور خواتین پولیس پریزن وینز لے کر جو ہیں وہ لاہور کی شملہ پہاڑی کے اوپر موجود ہیں، جو پریس کلب ہے جہاں پر احتجاج کی کال دی گئی تھی، اور وہاں سے دھڑا دھڑ لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ احتجاج میں شریک بچوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. تو وہ کریک ڈاؤن کسی صورت اس میں کمی نہیں آئی. بے شک عوامی مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو مل گیا، لیکن پھر بھی پاکستان تحریک انصاف نے اس بدترین کریک ڈاؤن کے باوجود پورے ملک میں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو گھروں سے باہر نکال کر یہ بتا دیا کہ اگر آپ تحریک انصاف کو تھوڑا فری ہینڈ دیں گے تو پھر یہ کیا کریں گے. یعنی آج دراصل دھاندلی کے خلاف پہلا احتجاج تھا. عمران خان نے کہا تھا کہ ہفتے والا دن نکل، اور انٹرسٹنگلی جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جو گزشتہ 2 دن سے سندھ میں احتجاج کر رہی ہے، وہاں پر بھی بہت بڑا جو ہے وہ احتجاج کیا جا رہا ہے. کہا جاتا ہے کہ دھاندلی کے خلاف اتنا بڑا ریاکشن کبھی سندھ سے نہیں آیا ہوگا جس طریقے کا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس یعنی وہ جو پیر آف پگاڑا صاحب ہیں ان کی جماعت نے دیا. مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت آج جو ہے وہ نظر نہیں آئی. حالانکہ طے یہ ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی ایف کا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اس احتجاج کا حصہ ہوں گے. جماعت اسلامی نے بھی کہا تھا، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ کئی جماعتیں باتیں کرتی ہیں لیکن ان کی اور بھی مجبوریاں ہیں. بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے تنہا یعنی اس ٹائم جو احتجاج ملک بھر میں ہو رہا ہے، جتنے بڑے قافلے نظر آ رہے ہیں، جتنے بڑی عوام نظر آ رہی ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف نے اکیلے احتجاج کیا، کسی اور سیاسی جماعت نے ان کے ساتھ جو ہے وہ شرکت نہیں کی. بہرحال صورتحال بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے. پچھلے 4-5 گھنٹوں کے اندر بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ اگلے 3 سے 4 گھنٹوں کے اندر بھی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں، جب سے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے اوپر ڈائریکٹ الزامات لگائے ہیں کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے کہ ان کے کہنے کے اوپر ہم نے راولپنڈی ڈویژن کی 11 سیٹیں نون لیگ کو جی، تحریک انصاف کے امیدواران کو ہرایا گیا. اس کے بعد شہر اقتدار میں اب یہ پسے پردہ خبر چل رہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کھل سکتا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان اب سے کچھ دیر بعد اس تمام تر معاملے کو ٹیک اپ کر سکتا ہے، کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے دوست ہیں صدیق جان، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ 2 جج صاحبان ایسے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جنہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو یہ مشورہ دیا ہے کہ یہ جو ملک میں ایک ہیجانی کیفیت ہے، یہ جو ملک کے اندر ایک ہیجان برپا ہوا ہے، آپ اس کا نوٹس لیں. آروز نے تو آپ نے لگائے تھے، دھاندلی ہوئی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ کے جو بدترین انتخابات ہوئے ہیں اب اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچائیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کھولیں. سو لہٰذا شہر اقتدار کے ڈرائنگ رومز میں اب یہ ڈسکشن شروع ہو چکی ہے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان آج ہفتے کے دن یعنی اب سے 2 یا 3 گھنٹے بعد کھل سکتی ہے. کیا سپریم کورٹ آف پاکستان الیکشنز کے حوالے سے کوئی بہت بڑا اعلان کر سکتی ہے. اب دیکھیے پسے پردہ صورتحال بہت خراب ہوتی جا رہی ہے. جو کچھ نظر آ رہا ہے گراؤنڈ ریئلٹی اس سے بالکل مختلف ہے. پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کر کے سب کو چکنا تو کر دیا ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ باہر نکل سکتے ہیں. گرفتاریوں کے باوجود، ایک خوف اور ڈر کے باوجود تحریک انصاف نے اپنا کام کر دکھایا. پھر جو آج لیاقت علی چٹھا کی پریس کانفرنس تھی، اس نے تو پورا ماحول ہی تبدیل کر دیا نا. یعنی جو پاکستان تحریک انصاف پچھلے 8-9 دن سے کہہ رہی تھی، پاکستان تحریک انصاف بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ جو ہے وہ انکوائری کروائیں، تحقیقات کروائیں، اب تو خود
उन आरओज ने जिनकी निगरानी में इलेक्शन हुए हैं, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया। मैं आपसे कुछ देर पहले ट्विटर के ऊपर देख रहा था, वो सहाफी जो नून लीग के सहाफी तस्वुर होते हैं, यानी आसमा शिराजी साहिबा समेत कई सहाफियों ने ये कहना शुरू कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कब जागेगी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कब इन मामलात का नोटिस लेगी, सुप्रीम कोर्ट को ये मामला टेकअप करना चाहिए, और ताकि ये जो एक अजीब सी कैफियत मुल्क में पिछले 5-6 घंटों के अंदर चल रही है, ये खत्म हो सके। बहरहाल इंपॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया है, तहरीक इंसाफ की रैलियों ने रंग पकड़ना शुरू कर दिया है, सूरत हाल तेजी से तब्दील हो रही है। इस टाइम भी शाम तक लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, कराची, पेशावर, हर जगह पर बड़ी तादाद में लोग एहतजाज कर रहे हैं, इंतखाबात में धांधली को मुस्तरद कर रहे हैं। इस टाइम शहर इक्तदार समेत मुल्क के बड़े शहर नवाज शरीफ मैंडेट चोर के नारों से गूंज रहा है और वजीर आजम इमरान खान के नारे लगाए जा रहे हैं। यानी इस टाइम जबरदस्त मंजर जो है वो मुल्क भर से देखने को मिल रहा है। आइंदा आने वाले 4-5 घंटों के अंदर और क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, याद रखिएगा कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में अभी बहुत तब्दीली आनी है। अब से कुछ लम्हात पहले यह खबर आई थी कि शहबाज शरीफ को जो वजीर आजम पाकिस्तान बनाने का फैसला हुआ था, नून लीग के हलकों की जानिब से यह कहा जा रहा है कि अब वो फैसला भी तब्दील हो चुका है। आज की डेवलपमेंट के बाद शहबाज शरीफ वजीर आजम नहीं, वजीर आला पंजाब होंगे। मरियम नवाज शरीफ को अब वजीर आला पंजाब नहीं, ओपोजिशन लीडर बनाया जाएगा। इसका मतलब यह है कि नून लीग फैसला कर चुकी है कि वो मरकज में, हुकूमत में नहीं, ओपोजिशन में बैठने जा रहे हैं। आइंदा आने वाले 5 से 7 घंटों के अंदर और क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, मैं आपको इंशाअल्लाह ताला बताता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका, आपके अहल खाना का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।